हाँ जी, तो क्या हमारे पास अपॉर्च्युनिटीज़ हैं ऑनलाइन काम करने की? सबसे पहले जो सबसे आसान तरीका है और जिसको सबसे पहले लोग ट्राई करते हैं वो फ्रीलांस कंसल्टिंग की है और कंसल्टेंट आप बन जाते हैं और बेसिकली देयर आर मैनी साइट्स ऑनलाइन व्हिच अलाउ व्हिच एक्ट एज़ ए मिडल पर्सन बिटवीन द एम्प्लॉयर एंड द कंसल्टेंट। और उधर सिर्फ टेक्नोलॉजी या प्रोग्रामिंग की जॉब्स नहीं है, वहाँ राइटिंग की जॉब्स हैं, वहाँ पे वर्चुअल असिस्टेंट्स की जॉब्स हैं। और वर्चुअल असिस्टेंट ने ऐसे ही है जैसे कोई फॉर एग्जांपल कोई बिजनेसमैन है और वो चाहता है कि उसकी बिजनेस की कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी हैं कि वो किसी वर्चुअल असिस्टेंट को दे दे जो पाकिस्तान में या इंडिया में किसी जगह बैठा हुआ है। एंड देन उसके साथ आप आवरली रेट्स तय कर लेते हैं और आप प्रोफेशनलिज्म के साथ उनके काम कंप्लीट करते हैं। कोई रिसर्च का काम हो सकता है, कोई लेटर राइटिंग का काम हो सकता है, कुछ भी काम हो सकता है। तो देयर मैनी डिफरेंट एस्पेक्ट्स टू इट जो कि मुख्तलिफ प्रोफेशंस फ्रीलांस कंसल्टिंग कर सकते हैं। जाहिर है सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में जो इसका यूज़ होता है वो प्रोग्रामर्स और डिज़ाइनर्स और इस किस्म के स्किल्स का ज़्यादा होता है। लेकिन जाहिर है कंटेंट राइटिंग और इस किस्म के बहुत सारे ऐसे काम हैं जो कि हमारे पाकिस्तान में बैठे लोग फ्रीलांस कंसल्टिंग कर रहे हैं। फ्रीलांस कंसल्टिंग के अंदर मैं आपको सिर्फ दो साइट्स, एक्चुअली सिर्फ एक साइट कहूँगा, लेकिन अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो उसको भी कर लें। मेरी जो नंबर वन साइट है फ्रीलांस कंसल्टिंग के लिए वो odesk.com है। और ओडेस्क ने सारा सिस्टम बहुत ज़बरदस्त बना लिया है और इसमें बड़ा फेयर सिस्टम है। इसके अंदर एक एप्लीकेशन आपके कंप्यूटर पे डाउनलोड हो जाएगी और आप जब भी अपनी प्रोफाइल बना लें और उस प्रोफाइल को जब आप ऑनलाइन कर देंगे odesk.com पे और आप प्रोजेक्ट्स पे बिड कर सकते हैं। जब आप कोई आवरली प्रोजेक्ट विन कर लेंगे तो होगा क्या कि वो एप्लीकेशन जो आपके कंप्यूटर पे डाउनलोड हो जाएगी वो थोड़ी थोड़ी देर के बाद आपकी स्क्रीन की एक तस्वीर लेती रहेगी। और वो आप जब कहेंगे कि मैंने फलाने दिन 5 घंटे काम किया, फलाने दिन 6 घंटे काम किया, तो कोई आपसे लड़ नहीं सकेगा कि भाई तुमने काम नहीं किया, क्योंकि स्क्रीन की तस्वीरें साथ साथ मौजूद होंगी। तो वो 11 घंटे के जो भी आपने अगर $8 पर आवर का रेट भी लिया, एक्चुअली पाकिस्तानी जो लोग हैं वो एवरेज अराउंड 12 से 21 डॉलर जो है वो ले सकते हैं, क्योंकि मैंने देखा है कि ये ओडेस्क के ऊपर लोग ऐसे काम करते हैं। लेकिन अगर आप $8 पर आवर पे भी काम कर रहे हैं तो वो 11 घंटे के आपको $88 पे होंगे। उसमें ओडेस्क की शायद थोड़ी सी फीस होती है और वो करती है। elance.com भी बहुत अच्छी साइट है। इसके अलावा बेतहाशा साइट्स हैं जो कि आप सर्च कर सकते हैं ऑनलाइन। देखिए ये एक तरीका है फ्रीलांस कंसल्टिंग का जिसके थ्रू आप काम कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेरे इंटरेस्ट की चीज़ है जिसके लिए मैंने ये पूरा काम शुरू किया है वो वेब एंटरप्रेन्योरशिप है। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के यूथ के लिए वेब एंटरप्रेन्योरशिप वही काम कर सकती है जो कि बांग्लादेश में ग्रामीण बैंक ने माइक्रो लोन्स के थ्रू गरीब औरतों और गरीब फैमिलीज़ के लिए जो काम किया। वेब एंटरप्रेन्योरशिप पाकिस्तान की यूथ के लिए वैसा काम कर सकती है, आपको इनेबल कर सकती है। हमारे यूथ में कम्युनिकेशन स्किल्स भी हैं, हम मॉडर्न भी हैं, हम दुनिया को भी जानते हैं, हमने पढ़ा भी हुआ है, अंग्रेज़ी भी जानते हैं और कोई रीज़न ऐसी नहीं है कि हम वेब एंटरप्रेन्योरशिप में कामयाब ना हो सकें। अच्छा, अब वेब एंटरप्रेन्योरशिप की टाइप्स को जांचना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो लीड जनरेशन, या इसको आप समझते सकते हैं कि ये ऑफलाइन ऑनलाइन ब्रिज है। बेसिकली अगर आपका ऑफलाइन बिजनेस है, आप कोई एक्सपोर्ट करते हैं या स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज है, तो आप आराम से लीड जनरेशन कर सकते हैं ऑनलाइन, कि आप बिजनेस डेवलपमेंट कर सकते हैं या आप लीड्स को लेके आ सकते हैं। अपनी वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं कि लोग आपको वेबसाइट पे आके अपनी इंफॉर्मेशन दें कि जी हम आपके प्रोडक्ट का डेमो देखना चाहते हैं या सैंपल मंगवाना चाहते हैं या जो भी। तो वो लीड जनरेशन का काम सबसे पहले है कि अगर आपका ऑलरेडी कोई ऑफलाइन बिजनेस है तो आप उसको ऑनलाइन यूज कर सकते हैं। दूसरा काम जो कि वेब एंटरप्रेन्योर करते हैं वो ब्लॉगिंग के थ्रू करते हैं। और ब्लॉगिंग इज़ वेरी सिंपल। ब्लॉग इज़ जैसे हम पहले देखते थे कि लोग अपनी डायरी में लिखते थे कि फलानी डेट को हमने जनाब ये काम किया वगैरह, और कहीं गए या कोई नई चीज़ ट्राई की तो आप अपनी डायरी में लिखते थे। तो लोगों ने क्या शुरू किया, ये ऑनलाइन डायरीज बनने शुरू हो गए। ये इसको वेब लॉग कहते थे, वेब लॉग, और वेब लॉग से अब ये ब्लॉग बन गया है। और
لیکن اس کے بعد کیا ہونا شروع ہوا، کیونکہ بلاگنگ نے کائنڈ آف ایک سٹیزن جرنلزم کو فروغ دیا. سو کوئی بھی اٹھ کے ایک بلاگ بنا سکتا ہے، اور اس بلاگ کے اندر اپنے من کی، اپنی پسند کی باتیں وہ اس کے اندر کر سکتا ہے. سو یہ چیزیں آہستہ آہستہ ہوتے ہوئے کارپوریٹ بلاگنگ پہ بھی آ گئی، اور پھر مختلف انڈسٹری کے بلاگنگ پہ بھی آ گئی. اور آپ دیکھیں پاکستان میں ابھی بڑی ایگزامپلس ہیں بلاگنگ کی، ٹیکنالوجی کے بلاگس کی، پولیٹکس کے بلاگس کی، اور دوسرے قسم کے بلاگس کی، جو کہ اب لوگ فالو کرتے ہیں. اور نہ صرف فالو کرتے ہیں بلکہ یہ بہت زیادہ پیسے بھی بنا رہے ہیں پاکستان میں بیٹھ کے. اینی ویئر فرام $3,000 to $6,000 پر منتھ بنا لیتے ہیں، جو کہ اچھے بلاگرز ہیں، جو کہ اب سے 2 3 4 سال پہلے شروع ہوئے تھے، اور وہ اب یہ کام کر رہے ہیں. سو بلاگنگ پہ بھی ہم نظر ڈالیں گے. جو دوسری ٹائپ جس کو میں تیسری ٹائپ جس کو میں فوکس کرنا چاہتا ہوں، وہ انٹرنیٹ مارکیٹنگ ہے. انٹرنیٹ مارکیٹنگ میں ای میل مارکیٹنگ آ جاتی ہے. کہ ای میل مارکیٹنگ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر ای میل آپ کو آ جاتی ہے کہ جناب فلانی چیز فار سیل ہے اور آپ یہ تصویر چیزیں خرید لیں وغیرہ. یہ سب ٹھیک ہے، لیکن ای میل مارکیٹنگ کا جو بیسک ایوولوشن ہو چکا ہوا ہے، اس کے اندر ای میل مارکیٹنگ ایسے نہیں ہوتی کہ آپ جناب کسی کو جنک میل بھیج رہے ہیں، اسپیمنگ کر رہے ہیں. اب آپ ای میل مارکیٹنگ ایک کانسیپٹ ہے سیتھ روگن کا. سیتھ روگن جو ہے وہ مارکیٹنگ اور خاص طور پہ آن لائن مارکیٹنگ کے ایک بہت بڑے گرو سمجھے جاتے ہیں. انہوں نے کافی تھیوریز نکالی، اور اس میں ایک ریلیشن شپ مارکیٹنگ یا پرمیشن مارکیٹنگ کا بھی ہے. اور پرمیشن مارکیٹنگ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ آن لائن یا گوگل کو یوز کرتے ہوئے یا سرچ انجنس کو یوز کرتے ہوئے ایسے لوگوں کو ڈھونڈیں جو کہ اس چیز میں انٹرسٹ رکھتے ہیں. اگر آپ نے میرے اس کورس کے لیے سائن ان کیا ہے تو یہ ایکچولی وہی پروسیس ہے. میں نے ایک ایڈورٹیزمنٹ چلائی تھی گوگل پہ، اور میں نے فیس بک کے اوپر اپنے لنک کو واضح کیا تھا. تو آپ کسی دو طریقے سے آپ میری ویب سائٹ پہ آئے اور آپ نے دیکھا کہ ٹھیک ہے یہ جو چیز ہے میں اس کو فالو کرنا چاہتا ہوں، اس وجہ سے آپ نے مجھے اپنا یوزر نیم اور ای میل اور مجھے ایک پاسورڈ سٹی دیا، اور اس کی بیس کے اوپر میں آپ کو کانٹیکٹ کر رہا ہوں، کیونکہ آپ نے مجھے پرمیشن دی اس چیز کو مارکیٹ کرنے کی. اس کے علاوہ افیلیٹ مارکیٹنگ ہے. افیلیٹ مارکیٹنگ ایسے ہے کہ فار ایگزامپل آپ کی ایک دکان ہے، آپ کوئی چیز بیچتے ہیں، اور آپ کے پاس کوئی آتا ہے اور کہتا ہے کہ یار اگر میں آپ کی جا کے باہر یہ سیلز کروں اور مارکیٹنگ کروں اور میں بیچ دوں تو کیا آپ مجھے کوئی کمیشن دیں گے؟ تو وہ افیلیٹ بن جاتا ہے آپ کا. اسی طریقے سے آپ بھی دنیا بھر کے بہت بڑے بڑے برانڈز جو ہیں، یا چھوٹے چھوٹے برانڈز ہیں، یا مختلف قسم کے بزنسز ہیں، ان سب کے آپ افیلیٹ بن سکتے ہیں. اور اگر آپ جیسے Amazon.com پہ بن سکتے ہیں، اور بے تحاشا سائٹس ہیں جہاں پہ آپ افیلیٹ بن سکتے ہیں. اور جب آپ اپنی ویب سائٹ یا بلاگ یا ای میل کے تھرو اگر کوئی سیل کرواتے ہیں تو وہ اس کا کوئی پرسنٹیج جو ہے وہ آپ کے حصے میں بھی آتا ہے. اور افیلیٹ مارکیٹنگ سے بھی بہت سارے لوگ بہت سارے پیسے بنا رہے ہیں. اس کے علاوہ فائنلی جو بات کرنا میں چاہوں گا وہ انفارمیشن مارکیٹنگ کی ہے. انفارمیشن مارکیٹنگ کے اندر وہ چیز ہوتی ہے جو کہ میں اس وقت کر رہا ہوں. میں اس وقت ایک انفارمیشن پروڈکٹ کر رہا ہوں. لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہوتا یا اتنی انرجی نہیں ہوتی کہ وہ انفارمیشن کلیکٹ کر سکے. تو اگر آپ کو کسی چیز کے بارے میں تھوڑا سا معلوم ہے، یا آپ کے ذہن میں ایک ریسرچ، جیسے میں نے کہا تھا نا ایک اسکل ہے ریسرچ مائنڈیڈ ہونا، دیٹس ویری امپورٹنٹ. اسی طریقے سے اف یو ہیو دس سیٹ ان یور مائنڈ، دس ریسرچ سیٹ اپ ان یور مائنڈ، اگر آپ انفارمیشن اکٹھی کر سکتے ہیں، اٹ ڈزنٹ ہیو ٹو بی the most complete information. It has to be just updated